मी आलेले फिरा हो सारे काम चंगे ने लेकिन जेड़ा स्कूटर पेन खड़े ने उत्ते पेट्रोल न पलवे ने या तो धैड़ी ने ना असा जाम ही दिमाग ते पेट्रोल ही दिमाग को सारी डाडी चारों से जेनी अस्सलाम वालेकुम नादरीन, खुश आमदीद कहने तो को मियाँ वाली इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ ने विचे ते अज मैं पहुंचा खला मियाँ वाली और मियाँ वाली तारीखैल पुल ने उत्ते खलिया पेट्रोलिंग पुलिस ने नाल वाली चौकी ते मेरे नाल तुसां देखने पाओ मोहम्मद जीशान खान मौजूद हैं और उस तो नाल मोहम्मद राशिद खान मौजूद हैं। MZK न्यूज़ ने ना चैनल बनाया और इतनी ज़बरदस्त ये वीडियोस बना के मुझे ने पैन इस सारे मुआशरे ने सारी सकाफत ने कासी करने पैन मेरी खुशकिस्मती है मैंने ना कन पहुंचा इन्हें मेरे को बड़ी इज्जत दी है रिस्पेक्ट देता है आई तेना कन पूछने आ देखा इन्हें ये काम किन शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम जीशान भाई। वालेकुम सलाम सर क्या हाल है? खैरियत है सर ठीक राशिद भाई क्या हाल है? खैरियत है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ठीक हो? चंगे खले हो? जबरदस्त अल्लाह पाक दे शुक्र है। अच्छा इथों को ख्याल किं आ गया जितनी शरारत भरियां तुसा खबरां बने हो? सर पहले नंबर ते तो शुक्रिया कि तुसा साको इस काबिल समझे मतलब एक मुअज़्ज़िज़ शख्सियत असाजा हो के साको इतना काबिल समझा कि सारे को इंटरव्यू आन के गिदा तो बहुत बहुत शुक्रिया। ते दूजे नंबर ते भाई मेरे यूज़र जेडे कि मेरे को दे पैन साको दे पैन तो उन्हें तो गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखने बड़िया अहम गल्लां हो सन बड़िया मतलब सर को असा जेड़ियां कि अपने कैरियर के आगाज़ इख्तिताम जिथे वतियां सब कुछ दसा पहले नंबर पे वीडियो को एंड तक देखना है तो दूजी गल मेरे फॉलोअर को गुजारिश है कि वीडियो को शेयर भी कर देने तो सर गल है भाई ये एक साढ़ा ख्वाब भाई ते उस ख्वाब को असा घिन के चलिया तो आपको पता है कि जिस वक्त ख्वाब मतलब इंसान मेहनत करे ना तो उस मेहनत का सिला भी खुदा इंसान को देना है लेकिन ये है कि तुहाडा दिल एक नेक नीयत होनी चाहिए दिल साफ होना चाहिए ते एक अपने अपने रब अपने रसूल उसके पहलुओं को मतलब घिन के ते नाल काम करना चाहिए गलत किसे अपना दिल साफ होना चाहिए क्योंकि इंसान एक कहावत है कि जी कामयाबी है वो एक अपना कामयाबी है अपना उसकी मेन होती ना पहली सीढ़ी कामयाबी दी अपनी सीढ़ी है लेकिन उस तो पहले अगली सीढ़ी तो मैं दसेदा ना कि अगली सीढ़ी तुम्हारी ये है कि अगर तुम्हारा दिल साफ नहीं मतलब नेक नीयत ही नहीं तो मिसाल तौर पर दिल वो नहीं तो वो तो कामयाबी दी बेशक मेहनत जितनी करो पाए लेकिन अगर दिल तो साफ नहीं तो दूजी सीढ़ी तो अगे तो ना वाई सकते अपना दिल साफ रखो दिल साफ रख के वध काम करो ये है कि मेहनत करे सो अल्लाह पाक तो कामयाबी देसी। अच्छा ये तुसा काम जाना शुरू किया मोबाइल ते आउण लग गए ते वीडियो बनाउण लग गए थोड़े घर वाले केड़ा रिएक्शन घर वाले क्या आखे तो को सर शुरू शुरू दे विच ता सीधी पूछो ता घर वाला को पता ही कोनी होना असा वीडियो बनाने से लोग देता ही घर वाले ना दे दे लेकिन जिस वक्त ऑटोमेटिकली उत्ते आया घरों सारी मतलब गल उत्ते आया तो लाजमी गल है कि वीडियो हर जाते जो पहुंचने लग गई तो घर भी पहुंचने लग गई है तो घर वाला जले डिठी है तो होले होले मेरे घर वाले भी मेरे फैन थी गए। अच्छा घर वालों को फाइन कर के ने जी हाँ इंशाल्लाह कर गिदा से इस टाइम भी वो इस गल तो मना करें कि यार एक इखलाक दे दायरे रह के वीडियो बनाओ बेशक जिस किस्म की वीडियो बनाओ लेकिन इखलाक दे दायरे अपनी इज्जत नफ्स का मतलब ख्याल रखे ना लोगों का रखे ना वीडियो बनाओ गलत वीडियो ना बनाओ तो तुसें डिठियां होन मेरे फॉलोवर डिठियां होन हर बंदे डिठियां होन कि साडी गलत वीडियो कोई नहीं होनी इखलाक दे शुरू तो इखलाक दे दायरे रह के वीडियो बनती पई है किसी दे मिसाल जेडे साको इतराज करें कि तुसा लोगों ते टोका मरे ने हो या फलाने ते गल करे हो वो असा किसी दे बगैर पुछे कीते कहें ते कोई टोक किसी ते इज्जत ना करें अगले दी रजामंदी होनी है। आज भी मैं तो व्हाट्सएप दिखा रहा हूँ मेरे 7200-7300 मैसेज ये पे कि साको वीडियो बना दे लेकिन उस 7200-7300 मैं जेड़न ये वीडियो बने ना पिया उन्हें दे नाल मेरी पहलो भाई वीडियो कॉल थी कि वाकई ये बंदे जेड़ा फोटो भेजस बना दे ये नहीं कि अगला बंदा फोटो भेज देता है बना के इसको देवा चा कल को असा इंतजार खड़े ने कल को सारी कितने मिसाल तौर पर मसाइल पेश आना कि मैं मिसाल तौर पर थोड़ा अपना फोटो भेज देता है जब राशिद का भेज देता है भेज देता है मैं बना के भेज देवा असा इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखें ना कि वो खुद बंदा है अगर रजामंदी है उसकी कि हाँ मेरे को वीडियो बना दो मेरे टोका मारो मेरे ये करो हंसी मजाक होवे फिर असें बने ना ये वीडियो असें इस तरह की ना बने कि अगला फोटो दे दीता इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखें क्योंकि साको एक इलाका या एक जिला नहीं देता पे साको इस टाइम पूरा पाकिस्तान की दुनिया दे दी है बाकी पूरी पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया तो बाहर वीडियो वेने पे और थो को देखने पे एक अगर तुम इतने मशहूर थी गए हो क्या शादी नहीं कितनी ऑफर आनी पी लड़के नाल कोई दुआ सलाम थी गए मैं तो सवाल ना हो तो चंगा है क्योंकि एक शौक होना है अक्सर आजकल जो हालात चलते पैन उसदे ना लोग बड़े यार गलत एक राह ते चल रहे तो असा जिस इस कैरियर आया इस तो पहले भी ते इस टाइम ही सारे को इतना टाइम ही कोनी कि किसी को
ਲਿਫਟ ਕਰਾ وہاں یا کراں یا اس سارے کو اپنے کام تو علاوہ ٹائم ہی کو نہیں ہونا. اچھا اس ٹائم تھوڑے کتنے چینل چلنے پے یوٹیوب تے یا اس نے ہوتے کچھ پیسے بھی کمانے پے ہو یا جی تک فی الحال رننگ جاتے ہو؟ ماشاءاللہ اس ٹائم ساری دنیا کو پتہ ہے, سارے پاکستان کو پتہ ہے, سارے سرائکستان کو پتہ ہے کہ انہاں دا MZK نیوز فیس بک, ٹک ٹاک, یوٹیوب مطلب سارے پلیٹ فارماں تے چلدے پے ہیں تے بڑے بہترین قسم دے چلدے پے ہیں. یہ قسم نہیں کہ مثال طور جب خانہ نہیں بچا ہویا, زبردست قسم دے چلدے پے ہیں. تے اس تو علاوہ جڑے سارے ٹک ٹاک دے مثال طور تے فالوور ہیں انہاں کو میں ہولے ہولے اپنے یوٹیوب تے فیس بک تے کیتیاں نا. اکثر بندہ دے اعتراض آنا پہ کہ تساں ٹک ٹاک تے, کیونکہ اکثر ویڈیو میری ٹک ٹاک تے زیادہ چل دیاں تو وہ آدھے کہ یار کام ختم تو نہیں کر دیتا بھائی کیوں نہیں پہ آنیاں. انہوں کو میں سے اپنے انٹرویو دے دسے نہ ونجا کہ ٹک ٹاک تے اساں اپلوڈ فی الحال کونا کرنے پے, یوٹیوب تے فیس بک تے کرنے پے ہیں. اس تے وان کی ڈیٹیاں کرو, کنٹینٹ ساڈا رکا کونی چلدا پے, لیکن تو کو غلط فہمی ہے کہ تساں وقت ٹک ٹاک کھول کے اتھے دے دیو, ٹک ٹاک تے کونے ہونی ہے, یوٹیوب دے تے فیس بک تے ہونی ہے. اچھا اس علاوہ سا کو کوئی نمونہ بھی پیش کرے ہو جس طرح خبروں ہوتے پڑھنے ہو یا اجی تک تیاری خاص کو نہیں؟ یہ آخر تے انشاءاللہ کرے ساں. اس تو پہلے میرے اپنے ایڈمن کو بھی تساں تھوڑے بہت معلومات گنو, کیونکہ یہ جڑے میں ہن مثال تر میرے یوزر دے پہنو اس سے خواہش ہو سی کہ میں تو انشاءاللہ ایک نہیں بلکہ 5 سن ویساں, لیکن اچھا میرے یوزر میرے نال رہ کے ویڈیو کو شیئر کر کے میرا انٹرویو اپنے دوستاں تک پہنچاوڑے تے بھائی دے میاں والی انفارمیٹیو ویڈیو کو, انفارمیٹیو نیوز کو بھی فالو کرنے. ساڈے معزز اپنا ٹیچر ہیں, بھائی ہیں, اپنا قمر وشانی تو انہاں دے بھی پیج کو فالو کرنے تے انشاءاللہ سارے کو تو ماشاءاللہ تساں سارے پکے فالوور ہو, بھاویں تو کو اساں کھا کے نہیں ڈیٹھیاں کرو تبھی دیکھ سو تے بڑی مہربانی تہاڈی کہ جڑی ساری ویڈیو دے دیو تے بس میں جتنا بھی انہاں دا شکریہ ادا کراں سار گھٹ ہے. اچھا راشد بھائی تساں مطلب گل ہے ایڈمن ہو اور اس سارا کنٹینٹ وغیرہ کریٹ کرنے ہو تا کوئی مشکل بھی آنی ہے یا کام بڑا آسان ہے؟ لوگ تو بڑا آسان سمجھے نا بھائی راشد بھائی ہونا تو نشان بھائی او لاکھ انہاں فالوور ہو گئے, آسان ہے یا کام مشکل ہے؟ آفتاب بھائی اپنے ٹاپک تے آن تو پہلے میں تہاڈا میاں والی فاسٹ انفارمیٹیو نیوز اس دا بہت شکریہ ادا کرے ساں کہ انہاں سا کو اس قابل سمجھے کہ اساں انہاں کولوں ون کے انٹرویو گھنا. تا اواں اپنے ٹاپک دے حوالے نال میاں والی جتنا بھی علاقہ ہے اس دے وچ ساڈا چینل الحمدللہ میاں والی تاں پھیلا ہویا ہے بھی ہے تے بہرحال باہر دے ضلع آؤٹ آف کنٹری تک پھیلا ہویا ہے تے کنٹینٹ دے حوالے نال اواں تاں یہ ایک کام ایک بندے واسطے نشان واسطے کرنا اوکھا ہے. تا میں بھی اس دے نال شروع تو اساں اس چینل بناؤن تو پہلے بھی 6 سال تقریباً سٹرگل لائی وتے سے سارے ذہن دے وچ ہے کہ اساں کوئی چینل اس طرح بنا ہا کہ اپنے چینل دے اوتے کوئی وائلیشن بھی نہ ہووے, کہیں دی تضحیق بھی نہ ہووے تے ہووے ویڈیو تاں او مورل ہووے, اخلاقی ہووے, اس دے وچ کوئی اخلاقی سبق ونجے. تاں یہ کنٹینٹ لبنا بڑا اوکھا ہے. حالانکہ لوگ مشہور ہونے تو وہ پہلے پٹ سپٹھیاں ویڈیو چاڑیاں رنگ پرنگیاں سمجھے کہ عزت دا خیال نہیں کرنے. تاں عزت دے دائرے دے اندر رہ کے مشہور ہونا یہ بڑا اوکھا ہے. اساں ہولے ہولے کرنا یہ کنٹینٹ لبھا بھائی چلو سرائکی دے وچ جیو نیوز, ARY نیوز, PTV نیوز, ریڈیو پاکستان, VOA اردو, ماسکو ریڈیو, جتنے بھی ہیں ڈیوا ریڈیو پشتو دے ہو گئے, جتنے بھی ہیں یہ جتنے بھی چینل ہیں اتوں تو خبراں ہر کوئی سندا رہنا ہے. لیکن سرائکی دے وچ خبراں یہ ساڈا سمجھو کہ انوکھا ہے کہ خبراں پیش کرنا کہ سرائکی دے وچ لوگ آکھن کہ خبراں آنیاں پیاں